9 मई 2023 को एक साल के अंदर अंदर हमने क्या देखा और क्यों देखा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर साबिक वजीर आजम, एक नफरी आई, घसीट के बख्तरबंद गाड़ी में बिठाया गया, पूरे मुल्क के अंदर एक हफरा तफरी फैल गई, वीडियोज आई ट्रांसपोर्ट होते हुए, लोगों को लेके आते हुए ट्रकों के अंदर, मगर जो सीसीटीवी फुटेज थी वो नहीं मिलती थी। आर्मी का मौक़िफ़ ये है कि जी जब तक ये माफ़ी नहीं मांगी जाएगी वो इमरान खान साहब को उनसे डील नहीं करेंगे, उन्हें माफ़ नहीं करेंगे। मगर अभी भी तकरीबन 6 से 7 हज़ार लोग 9 मई के वाक़यात से रिलेटेड जेल में कैद किया हुआ है। 9 मई एक शुरुआत थी, उसका इख्तिताम और अंजाम क्या होगा वो भी पिक्चर बाकी है। क्या 9 मई 2023 एक साजिश थी? लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। 9 मई 2023 को पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत अहम, और अगर आप अफवाज पाकिस्तान और DGISPR को सुने तो सबसे बदतरीन दिनों में से एक दिन माना जाता है। लेकिन क्या उस दिन के वाकयात जो हुए वो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से बिगड़े, या उनके पीछे किसी का हाथ था? क्या एक ये साजिश थी? ये सवाल अब कंस्पिरेसी थियरी या ड्राइंग रूम्स के अंदर सिर्फ नहीं पूछा जा रहा, बल्कि जैसा हमने देखा अब ISPR अफवाज पाकिस्तान इस सवाल को, इस कंस्पिरेसी को जो कहते हैं, फ्रंट एंड सेंटर खुद ही टैकल करने में मसरूफ हैं। तो क्या हुआ उस दिन? क्यों 9 मई 2023 एक रैलिंग क्राई बन के उभरा है एक साल के अंदर? और इस एक साल के अंदर अंदर हमने क्या देखा और क्यों देखा? पहले तो उस दिन के वाकयात। उस दिन इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर, साबिक वजीर आजम मौजूद थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस के अंदर। वन ऑफ द मैनी केसेस उनकी जो कार्रवाइयां चल रही थी उस सिलसिले में। और उस दिन एक नफरी आई, पुलिस की, पैरामिलिट्रीज की, और उन्होंने रेड मारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस में। वीडियो आपके सामने चल रही है। इमरान खान साहब को घसीटा गया, पकड़ा गया, घसीट के बख्तरबंद गाड़ी में बिठाया गया। वो तस्वीरें भी आपके सामने चल रही हैं, बड़ी आइकॉनिक ये तस्वीरें हैं। और इसके बाद पूरे मुल्क के अंदर, मोस्टली पंजाब में मगर पूरे मुल्क के अंदर एक हफरा तफरी फैल गई। लोग सड़कों पे निकल आए और हंगामे शुरू हो गए। इन हंगामों की बुनियाद पे हमने देखा कि मिलिट्री इंस्टॉलेशंस के ऊपर भी लोगों ने हमले किए, जिसके अंदर लाहौर कंटोनमेंट के अंदर लाहौर कोर कमांडर का जो घर था, जिसको जिना हाउस कहा जाता है, उसके ऊपर भी हमला हुआ। थैंकफुली जो कोर कमांडर साहब थे उनकी फैमिली वो निकल गए। क्या हुआ उनके साथ बाद में? उनका कोर्ट मार्शल तो नहीं हुआ ऑफ कोर्स, लेकिन उनको उनकी पोजीशन से फारिग कर दिया गया। उनके साथ साथ तकरीबन 50 के लगभग 56 लोग थे जिनकी निशानदही की गई आर्मी के अंदर, और उनको जिम्मेदार ठहराया गया कि जी आप लोग रिस्पॉन्सिबल थे ये लैप्स के लिए। अब क्या वो चार्जेस थी, क्या कंस्पिरेसी थी, इसका हमें नहीं पता। एक बात मगर हमें जरूर पता है, इतनी सेंसिटिव एरियाज में, इतनी सेंसिटिव लोकेशंस में, इतनी सीसीटीवी सर्वेलेंस होने के बावजूद भी लोग किस तरीके से वहां पे पहुंचे। वीडियोज आई ट्रांसपोर्ट होते हुए, लोगों को लेके आते हुए ट्रकों के अंदर 9 मई के दौरान। इंस्टिगेटर्स इनमें भी बहुत सारे मौजूद थे। खैर जो कुछ हुआ उसके अंदर जियो सर्वेलेंस, जियो लोकेटिंग के थ्रू लोग भी आइडेंटिफाई हो गए, मगर जो सीसीटीवी फुटेज थी वो नहीं मिलके दी, और अभी तक नहीं मिलके दी कि क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ ये सब कुछ उस दिन इमरान खान साहब के वाकयात के बाद। अब
آرمی کا موقف یہ ہے کہ جی جب تک یہ معافی نہیں مانگی جائے گی ان سب چیزوں کی جو 9 مئی کو ہوا اس کی، تو وہ عمران خان صاحب کو ان سے ڈیل نہیں کریں گے، انہیں معاف نہیں کریں گے۔ اچھا، یہ ان سب واقعات کو میں کس طریقے سے دیکھتا ہوں؟ میرے خیال سے 9 مئی 2023 ایک بہت اہم دن تھا پاکستان کے لیے، کیونکہ اس کے بعد جو کچھ ہوا اس سے ایک بات تو واضح ہو گئی کہ 9 مئی ایک سازش کے تحت ہی کیا گیا۔ اس وقت جو آپ کے حکمران تھے پنجاب کے اندر، جیسے محسن نقوی صاحب، ان کو معلوم تھا، کیا علم تھا کیا نہیں تھا، سیکیورٹی فورسز کا کیا رد عمل تھا، سرویلنس کدھر تھی، پنجاب پولیس کا کیا کردار تھا، یہ سب چیزیں اس کی تحقیقات نہیں ہوئی۔ الزامات ڈائریکٹلی پی ٹی آئی پہ لگائے گئے، مگر جو انتظامیہ تھی سو ٹو اسپیک، ان کی کیا لیپسز تھیں، آرمی کی کیا لیپسز تھیں، اتنے سینسٹیو ایریاز میں کراؤڈ مینجمنٹ، کراؤڈ کنٹرول کیوں نہیں ہوا، یہ سب تحقیقات نہیں ہوئی۔ ہم نے دیکھا عمران خان صاحب کو چھوڑ دیا گیا، پھر ان کے بعد دوبارہ پکڑا گیا، کیسز پہ کیسز ہوئے، تقریباً ایک ہائٹ کے اوپر 15,000 لوگ 9 مئی کے واقعات کے بعد یا تو ڈیٹین کیے گئے، گرفتار کیے گئے، ان میں زیادہ تر کو چھوڑ دیا گیا، مگر ابھی بھی تقریباً 6 سے 7,000 لوگ 9 مئی کے واقعات سے ریلیٹڈ ڈیٹینشن میں ہیں یا ان کو جیل میں قید کیا ہوا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 100 سے زائد لوگ سویلینز ملٹری کورٹس کے اندر ان کی ٹرائلز ہو رہی ہیں۔ ان سب اقدامات کے باوجود، اتنی بربریت اور فحاشیت کرنے کے باوجود بھی، جو یہ ایک نیا ایک نیریٹو موقف بنا رہے تھے کہ 9 مئی پاکستان کا 9/11 ہے، یہ سب کچھ، وہ رد ہو گیا۔ وہ اتنا فیل ہو چکا ہے یہ نیریٹو، ہم نے 8 فروری الیکشن میں دیکھا ہی دیکھا، مگر اب ان کو دوبارہ وہ باتیں آ کے فرسٹریٹڈ ہو کے آرمی چیف ہو جائیں یا ڈی جی آئی ایس پی آر ہو جائیں، اسی تھکے ہوئے موقف کو دوبارہ لانڈری کر کے بول بول کے ان کی حالتیں ایسی ہو گئی ہیں کہ آوازیں بیٹھ گئی ہیں ان لوگوں کی، اور کوئی ان کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ 9 مئی ایک شروعات تھی، اس کا اختتام اور انجام کیا ہوگا وہ بھی پکچر باقی ہے، اور میرے خیال سے جو پلانرز تھے ان کے گلے پہ آ کے یہ چیز دوبارہ اٹک گئی ہے، پھنس گئی ہے، اور یہ چاہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان کو یہ آف ریمپ، ایگزٹ ریمپ مل جائے، کس طریقے سے عمران خان ان کی جماعت معافی مانگے، ایکسیپٹ کرے، قبول کرے رسپانسبلٹی کے آرمی کی جان چھوٹے، وہ چھوٹ کے نہیں دی جا رہی۔ تو یہی سب گیم ہے، اور اسی لیے یہ کاروائیاں سب چل رہی ہیں۔ مگر وہ جو پہلے ولولہ تھا ایک جناح ہاؤس کا، 9 مئی، سانحہ، وہ سب چیزیں آ کے اب ختم ہو چکی ہیں۔ مصیبت گلے میں پڑی ہوئی ہے بیسکلی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ ڈو لیٹ اس نو ان دی کامنٹ سیکشن، ڈو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔